अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ रोज़ीना अली और उम्मीद है कि आपका साल 2026 का जो आगाज़ है बहुत अच्छा हो चुका हुआ। तो बारिश के साथ था, ठंडे ठार मौसम के साथ बादल बरसते रहे, बारिश होती रही और बहुत ही अच्छे से उस भीगते भीगते मौसम के साथ सब ने वेलकम किया। खैर इस्लामाबाद में तो इस वक्त नीले आसमान पर सूरज अपनी पूरी आबोताब के साथ चमक रहा है और ये रोशन दिन बेहद खूबसूरत लग रहा है। धूप बहुत ज़्यादा अच्छी लग रही है क्योंकि इंतहाई ठंडे मौसम के बाद जो है जब बारिश भी हो जाए और उसके बाद जब सूरज एकदम निकलता है तो बहुत ज़्यादा अच्छा सा महसूस होता है। तो खैर आज धूप अच्छी लग रही है, लेकिन अब सब ये जानना चाहते हैं कि आखिर जनवरी में और बारिश होगी या नहीं होगी, यही मौजू ज़ेर बहस है। तो जानते हैं कि बारिश कब होगी। महकमा मौसमियात से डिप्टी डायरेक्टर इरफान विर्क साहब मेरे साथ मौजूद हैं, उनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम विर्क साहब, सबसे पहले नया साल आपको बहुत बहुत मुबारक हो। वालेकुम सलाम जी, खैर मुबारक। अच्छा मुझे ये बताइए कि एक तो बारिश हो गई और क्या ही खूबसूरत आगाज़ हुआ कि इख्तिताम भी बड़ा अच्छा हुआ साल 2025 का। बारिश हुई और भीगते भीगते हम नए साल में दाखिल हो गए। अगला बारिश का सिलसिला कब आ रहा है? देखिए अभी तो फ़िल वक्त ये वाला स्पेल गुज़र गया है। आगे हम देख रहे हैं कि चंद रोज़ जो है ना मौसम सर्द और खुश्क ही रहेगा। ताहम जो मैदानी इलाके हैं वहाँ पर धुंध की जो कैफ़ियत होगी वो बरकरार रहेगी। अभी भी आप देखें तो जो शुमाल मशरक़ी पंजाब के इलाके हैं, लाहौर, गुजरांवाला, नारोवाल, सियालकोट, जितने भी हैं, इसके अलावा शेखपुरा और पिंडी बट्टियाँ वाले जो मोटरवे है वो सारी जो है ना वहाँ पर काफ़ी डेंस जो है ना वो फॉग है और ये धुंध जो है ना वो अगले आने वाले दिनों में भी बरकरार रहेगी। धुंध तो बरकरार रहेगी, धुंध पे हम मज़ीद भी बात करेंगे, लेकिन बारिश चूँकि जानना चाहते हैं सभी, तो जनवरी में अभी कितने मज़ीद जो है बारिशों के सिलसिले मुतवक्के हैं? देखिए हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि जनवरी में जो बारिशें होंगी वो नॉर्मल के करीब होंगी, यानी कि नॉर्मल के करीब करीब जो है ना वो हो जाएंगी। तो नॉर्मली जो होता है वो 2 से 3 स्पेल जो है वो जनवरी में आ जाया करते हैं। तो हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि इतने ही स्पेल जो है ना वो जनवरी में आएंगे, जिससे जो हमारी जो बारिशें होंगी वो नॉर्मल के करीब करीब आ जाएंगी। यानी ये तवक्को की जा सकती है कि 10 जनवरी के बाद ही कोई सिलसिले मुतवक्के हों? देखें अभी फ़िल वक्त कोई ऐसा बड़ा स्पेल नहीं है, ताहम एक जो हल्की सी शैलो वेस्टर्ली जो है वो बिल्कुल बलाई इलाकों में होगी, इंतहाई शुमाली इलाकों में, जिनमें गिलगित बल्तिस्तान वगैरह जो है ना ये इलाके होंगे, जिसमें थोड़ा बहुत जो है ना वो बारिश हो सकती है और पहाड़ों पर बर्फ़बारी भी होगी, ये अगले हफ्ते में। लेकिन यह है कि कोई ऐसा स्पेल अभी नहीं है अगले एक हफ़्ते तक जो कि हमारे मैदानी इलाकों तक जो है ना अप्रोच करे। ठीक है, इसका मतलब है कि अच्छा विंटर तो बहुत ही ज़्यादा आगे चला गया है, बहुत लेट विंटर स्टार्ट होने लगा है। मुझे याद है कि गुज़िश्ता बरस भी माहिरीन इस पर बात कर रहे थे कि जो सर्द मौसम का दौरानिया 45 दिन तक उसका दौरानिया घट चुका है, अब नया साल आ चुका है। तो क्या अब हम ये उम्मीद करें कि अब ये 45 दिन से भी इसमें कुछ दिनों की कमी वाक़या हो जाएगी या ये तवील भी हो सकता है क्योंकि लेट स्टार्ट हुआ है? देखें ये जो अब जो विंटर नॉर्मली जो मौसम सरमा है हमारे यहाँ शुरू होता है दिसंबर, जनवरी और फरवरी में। ये 3 माह जो है ना नॉर्मली जो है ना वो मौसम सरमा के होते हैं। अब हुआ पिछले सालों से हो ये रहा था कि दिसंबर में बारिश नहीं हो रही थी, जिसकी वजह से सर्दी दिसंबर में महसूस नहीं होती थी। तो इस बार भी थोड़ी सारी बारिशें जो है वो लेट शुरू हुई हैं, लेकिन दिसंबर के आखिरी अशरे में हमारे पास 2 स्पेल जो है ना वो स्टार्ट हुए, जिससे जो सर्दी का आगाज़ है वो दिसंबर में ही हो गया है। अब आगे जनवरी में बारिशें होंगी, जनवरी में भी आपकी सर्दी जो है ना बरकरार रहेगी और जैसे ही फरवरी का आगाज़ होगा, अगर फरवरी में भी बारिशें होती रहती हैं तो फरवरी भी आपका जो है ना वो सर्द गुजरेगा। तो ये एक मौसम सरमा का पैटर्न है जो चल जाता है। ठीक है, यानी ये कह सकते हैं विर्क साहब के मौसमियाती तब्दीलियों के बायस जो मौसमियाती पैटर्न है वो हर साल अपना एक अंदाज़ बदल रहा है, यानी उसमें उतार चढ़ाव आ रहा है। जिस तरह गुज़िश्ता अगर हम 3-4 साल का अगर जायज़ा लें तो बिल्कुल भी दिसंबर हमारा ड्राई गया है और जनवरी के आगाज़ में भी पहले हफ्ते में कोई अच्छी बारिश नहीं हमें मिल रही थी। तो मतलब मौसम अपना पैटर्न बदलता जा रहा है हर साल। देखिए जो मौसमियाती तब्दीली है वो असल में जो हमारा एटमॉस्फेयर है बहुत वार्म हो चुका है, जिसकी वजह से जो पैटर्न्स हैं रेनफॉल के या जो टेम्परेचर्स के हैं वो बदलते हैं। अब ऐसा है कि पहले इतनी जल्दी में नहीं चीज़ें बदलती थीं, आहिस्ता आहिस्ता ठहराव था।
اب جو یہ موسمیاتی تبدیلی کی وجہ سے جو ایٹماسفیئر کی وارمنگ کی وجہ سے وہ جو تبدیلی ہے وہ جلدی آپ کو ظاہر ہوتی ہے. جیسے ابھی آپ نے دیکھا کہ پچھلے چند سالوں سے دسمبر ایون کہ جنوری بھی ڈرائی جانا شروع ہو گیا تھا, لیکن ابھی چند سالوں کے بعد ہی جو ہے نا وہ پیٹرن اس سال جو ہے نا تھوڑا سا بدلا ہے. آپ کو دسمبر میں 2 اسپیل مل گئے ہیں اور اب جنوری میں بھی آگے ہم ایکسپیکٹ کر رہے ہیں کہ جو ہے نا کچھ بارش ہو جائے گی, جس سے جو ہے نارمل کے ایکول بارشیں ہو جائیں گی. ٹھیک ہے ورک صاحب, یہ بتائیے کہ اس وقت محکمہ موسمیات کے پاس جو ڈیٹا ہے اس کے اکارڈنگ کیا اب ہم یہ امید کریں کہ سردی اب بہت زیادہ حد سے زیادہ بڑھنے والی ہے, جس طرح ہم پیچھے بھی جانے کی کوشش کی ہے اور بار بار النینو یا لا نینا کی بات ہوتی ہے, اس کی اس وقت کیا کنڈیشن ہے اور موسم پہ کیا اثر پڑے گا؟ دیکھیں جو ہمارے جو بارشیں ہیں, جیسا آپ نے کہا نا کہ جو جنوری میں بارشیں انشاءاللہ جو ہے نا وہ ہو جائیں گی, تو سردی جو ہوتی ہے نا کہ جیسے وہ کہا جاتا تھا, جیسے بہت زیادہ سوشل میڈیا میں ایک ہائپ کریٹ کی گئی تھی یہ موسم سرما کے آغاز سے پہلے ہی کہ جی لا نینا ہے جس کی وجہ سے بہت زیادہ سردی. آج ایکچولی ہوتا کیا ہے, سائنس جو ہے اس کی کوئی ایک ایسا نہیں ہے کہ یہ نیچرل سائنس ہے. نیچرل سائنس میں جو ہے جو ایٹماسفیئر ہے اس کو چینج ہونا ہے, یہ بڑے پیمانے پہ چیزیں ہوتی ہیں. تو اس کو ایک سٹڈی کو لے کے, ایک ریسرچ کو لے کے اس پر یہی اپنا ذہن بنا لینا کہ نہیں جی اس طرح یہ ایسا ہی ہو جائے گا, تو ایسا نہیں ہونا چاہیے. یہ سوشل میڈیا میں جو ہے نا موسم سرما کے آغاز سے پہلے ہی سٹارٹ ہو گیا تھا, جبکہ محکمہ موسمیات نے جب ونٹر کی آؤٹ لک ہم نے جاری کی اس میں بتایا تھا کہ نارمل سے جو ہے جو ٹیمپریچرز ہوں گے وہ قدرے زیادہ رہیں گے. یہ ہم نے کہا تھا نومبر میں بھی اور دسمبر میں بھی. اور اسی طرح جو آنے والے وقت میں جو ہے سردی کی ایپیسوڈ آئیں گی, سردی ہوگی کہ جیسے ہی بارشیں آئیں گی اس کے ساتھ ایک سردی کی لہر آئے گی. لیکن یہ کہہ دینا کہ یہ جی اگر 40 دن سردیوں کے ہیں تو 40 کے 40 دن جو ہے نا وہ آپ ٹھٹر جائیں گے, ایسا نہیں ہے. ٹھیک ہے, تو سردیوں کے 40 دن ہی ہوں گے؟ نہیں, سردیوں کے جو ہے نا اب سردی نارملی 3 ماہ ہوتی ہے, دسمبر, جنوری اور فروری. آپ نے دیکھا کہ دسمبر میں آخری عشرہ جو ہے آپ کا ٹھنڈا گزرا. اسی طرح آپ کا جو جنوری ہے ہوپ فلی کہ یہ بھی جو ہے نا بہتر ہوگا. لیکن جو ہم یہ کہتے ہیں کہ جو ٹیمپریچرز ہیں, ٹیمپریچرز جیسے کہ میں نے کہا نا کہ موسمیاتی تبدیلی ہے, تو موسمیاتی تبدیلی کی وجہ سے جو ٹیمپریچرز پیٹرنز ہیں نا وہ چینج ہوئے ہیں. کہ اب پاکستان میں جو ٹیمپریچرز پہلے کبھی بلو نارمل ہوتے تھے, کبھی ابو نارمل ہوتے تھے, اب کیا ہوا ہے کہ آپ کے تھوڑے سارے ایریاز میں ٹیمپریچرز بلو نارمل جاتے ہیں. جیسا کہ ابھی آپ دیکھیں گے کہ یہ جو دھند کی کیفیت ہے, دھند کی وجہ سے جو آپ کا زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت ہے, خاص طور پہ جو پنجاب کے علاقے ہوں گے, یہاں پر جو دن کا درجہ حرارت ہے وہ بہت کم ہو جائے گا. جیسے ہی دن کا درجہ حرارت بہت کم ہو جائے گا تو ان علاقوں میں سردی کی شدت بڑھ جائے گی. اور یہ ایک اسپیسیفک ایریا ہوگا, باقی پورا پاکستان جو ہے نا اس میں کچھ نہیں ہے. لیکن یہ والا ایریا جو ہوگا اس سے جو ہے نا ہم یہ اخذ نہیں کر سکتے کہ جی بالکل جی یہ شدید سردی آ گئی پورے پاکستان میں, ایسا نہیں ہے. پاکستان کے کچھ حصے میں سردی جو ہے نا وہ بڑھے گی, درجہ حرارت جو میکسیمم ہوگا وہ کم ہو جائے گا. گو کہ جو آپ کے پہاڑی علاقے ہوں گے وہاں پر کم سے کم درجہ حرارت جو ہے وہ بھی نارمل سے کم جانے کے چانسز بن گئے ہیں اب, کیونکہ جو برف باری ہوئی ہے اس سے جو آپ کا آگے جو کلیئر ویدر ہوگا تو اس میں کم سے کم درجہ حرارت جو ہے نا وہ پہاڑی علاقوں کے بھی کم ہو جائیں گے. لہٰذا سردی جو ہے نا وہ برقرار رہے گی, یکدم گرمی نہیں آئے گی, یکدم آپ کو سپرنگ نظر نہیں آئے گا, ابھی سردی رہے گی. ٹھیک ہے, اچھا یہ بتائیے کہ معمول کے مطابق بارش اگر ہوتی ہے تو پہاڑوں پر جو بلند و بالا پہاڑی سلسلے ہیں, برف باری معمول سے زیادہ ہونے کے چانسز ہیں یا معمول کے مطابق ہی ہوگی؟ دیکھیں ابھی جو اسپیل آیا ہے نا یہ والا جو گزرا ہے یہ بہت زیادہ دنوں پر محیط نہیں تھے. لہٰذا جو برف باری ہے وہ نارمل یا نارمل سے قدرے جو ہے نا پلس مائنس ہو سکتی ہے. کوئی آپ یہ ایکسپیکٹ کریں کہ پہلے سالوں سے بہت زیادہ برف باری ہوگی تو ایسا نہیں ہے. ٹھیک ہے, یعنی موسمیاتی پیٹرن جو ہے موسمیاتی تبدیلیوں کو مد نظر رکھتے ہوئے یہ ہم بالکل پریڈکٹ نہیں کر سکتے ہیں کہ سردی 40-45 دن کی رہے گی, کیونکہ ہو سکتا ہے کہ اگلے سال میں وہ 50 دن تک بھی چلی جائے یا برف باری میں اس میں اتار چڑھاوا ہے. اچھا اب بہت ہی اہم موضوع کی طرف آتے ہیں. دھند کی آپ نے ورک صاحب سٹارٹنگ میں بات کی, اور 2 دن جب مسلسل بارش چلتی رہی, آج مطلع صاف اسلام آباد راولپنڈی میں رہا, تو صبح سویرے اسلام آباد راولپنڈی کے بھی بیشتر علاقوں میں بہت زیادہ
जो है वो फोक देखने में आई। तो मुझे ये बताइए कि ये जो धुंध का सिलसिला है ये अगले आने वाले रोज़ तक भी ये जारी रहेगा कि यहाँ पर धुंध जो है वो शिद्दत अख्तियार कर सकती है जिस तरह पंजाब के मुख्तलिफ इलाकों में सूरत हाल है? देखें, जो इस्लामाबाद में जो धुंध है वो इसलिए हुई कि मॉइस्चर बहुत ज़्यादा नीचे सरफेस के ऊपर मौजूद था। कंडेंसेशन हुई जिसकी वजह से जो है ना वो धुंध बन गई बारिश के बाद ऐसा। तो ये जो बहुत ज़्यादा प्रोलॉन्ग नहीं करेगी, जो होनी थी धुंध वो हो गई। अब इस्लामाबाद में ऐसी धुंध नहीं होगी जिस तरह की जो लाहौर, गुजरांवाला या नारवाल सियालकोट में जो इस तरह की जो धुंध पड़ी हुई है, वो बाकायदा एक शीट है, वो तो सारा दिन सूरज नहीं निकलता जिसकी वजह से दर्जा हरारत उनका कम हो जाता है मैक्सिमम। तो इस्लामाबाद में ऐसा जो है ना वो धुंध प्रोलॉन्ग नहीं करेगी। ठीक है, और अब इस्लामाबाद वाले धुन देखते हैं तो बहुत एंजॉय करते हैं और हम बस ये कहते हैं कि वाह क्या नज़ारा है। तो बहरहाल जी बेहद शुक्रिया इरफान विर्क साहब की गुफ्तगू आपने सुनी कि जनवरी में मज़ीद 2 से 3 सिलसिलों की तवक्को की जा रही है, लेकिन फ़िलहाल अभी आपको उसके लिए थोड़ा सा इंतज़ार करना पड़ेगा। कुछ दिनों तक आप सूरज को एंजॉय करें, धूप में बैठें, और धूप में बैठे हुए जिस तरह कहते हैं कि माल्टे खाएं और विटामिन सी भी लें और साथ साथ धूप भी लें, विटामिन डी भी आपको मिलेगा। तो दोनों चीज़ें साथ साथ चलती रहेंगी, तो इसी तरह मौसम का मज़ा लें और बारिश के लिए इंतज़ार करते रहें।